बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वजीफ़ा है असर के बाद जुमे के दिन का। अगर आप मिसाल है ये टाइम गुजर गया, मगरिब का वक़्त हो चुका है, तो अगले जुमे कर लेना, वीडियो ना छोड़ना वरना पछताओगे। हैं, वीडियो इग्नोर ना करना। ये अमल जो मेरे पास इस वक्त लिखा हुआ है, वैसे तो मैंने असर की नमाज के बाद एक बंदे को मैंने वजीफ़ा बताया। ये देखें लिखी हुई आ रही है, ये दुआ, ये तस्बीह है मलाइका की, फरिश्तों की तस्बीह है। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। असर के बाद जो बंदा ये पढ़ता है ना, उसके हालात बदल जाते हैं। लेकिन ये एक आयत है जो मैं आपको बताने लगा हूँ, ये रिज़्क की आयत है। हैं? हर एक चीज़ की आयत होती है। देखें, जंग की आयत है, रिज़्क की आयत है जी, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुम करीब, फतह की ये आयत है। लेकिन जो यहाँ पर इस वीडियो में मैं जिक्र करने लगा हूँ ना, दौलत का तूफान आ जाएगा, हैं, रिज़्क का तूफान आ जाएगा, बरकतें, माल, दौलत, खुशियाँ अल्लाह ताला अता करेगा। तो शुरू में मैंने ये बात कही कि मैंने एक वजीफ़ा बताया था एक भाई को नहीं, यहाँ पर चैनल पर बताया था कि जो बंदा चाहे कि अमीर हो जाए, उसे चाहिए कि असर के बाद तस्बीह मलाइका पढ़ा करे। सुबहान अल्लाह, ये लिखा हुआ आ रहा है, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। और एक हदीस भी है कि जो बंदा फजर के बाद सुबह, यानी फजर से सुन्नत और फ़र्ज के दरमियान, हदीस में तो नहीं है ये सुन्नत और फ़र्ज के दरमियान, लेकिन हदीस में सुबह सादक का वक़्त लिखा है। उलमा कई तजर्बात करके बताते हैं कि जब 2 सुन्नत पढ़ लो ना फजर की, उसके बाद 100 बार कहो सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। ये वजीफ़े भी हैं, लेकिन जो मैं यहाँ पर वजीफ़ा बताऊँगा ना, वो है एक रिज़्क की आयत का। अगर आप जुमे के दिन इस पर अमल करते हो तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की ज़ात आपके घर में, यहाँ पर ये मेरे पास डायरी पर लिखा हुआ है कि रिज़्क, पैसा अल्लाह इतना अता करेगा कि रखने के लिए तुम जगह ढूंढा करोगे। यार केड़े कमरे च रखा, यार ए कमरा भी भरया गया है, दौलत नाल वो कमरा भी भरया गया है, इधर वाले पास एक कमरा है वो भी भरया गया है। तो भारत, ये तो मुबालगा रही है ना। अल्लाह ताला की ज़ात हर एक को देती है। मैं कहता हूँ वजीफ़ा नहीं करने वालों को भी रब देता है, क्योंकि रब ने वादा किया हुआ है। लेकिन जो रब से मांगता है, वज़ाइफ करता है, मुझे बताओ उनकी क्या शान होगी। एक बंदा कहता है ना कि यार मेरे पास कुछ नहीं है, ये है वो है, तो यार ऐसे लोग भी हैं जो कुछ भी नहीं वजीफ़ा करते, फिर भी दौलत के उनके पास अंबार है, अल्लाह ने दिए। तो जो बंदा पढ़ेगा, अल्लाह कैसे उसे बेयारो मददगार छोड़ देगा। हाँ, जिससे मेरा रब प्यार करता है ना, थोड़ा सा उसे आजमाता है। याद रखना इस मेरी बात को कि जिस बंदे को एक बार एक साहबी हजूर पाक की खिदमत में बैठे हुए थे और वापस जब घर में आए तो अपनी बीवी से मुलाकात हुई ना, तो बीवी को बताया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिससे रब प्यार करता है ना, है, उसको तकलीफों में मुब्तला कर देता है। हजूर का इरशाद है, ये हदीस बता रहा हूँ। अब क्या है जी, रात हुई, बीवी ने, यानी कि बीवी भी सोने लगी, खामद भी सोने लगा। तो खामद ने बीवी को कहा कि ए अल्लाह वाली, एक गिलास पानी पिला दे। मेरी बात आपने गौर से सुननी है। तो बीवी गई पानी लेने, जब वापस आई ना तो देखा खामद सो चुका है, हैं? तो अब वो खड़ी हो गई और खामद को भी उसने नहीं हिलाया कि भाई नींद खराब होगी। ऐसे करते करते सुबह हो गई। अब क्या था, खामद बड़ा खुश हुआ, उसने कहा वाह अल्लाह वाली, तूने तो कमाल कर दिया, मांग क्या मांगती है, हैं? आय हाय हाय, देखो ये हजूर के साहबी हैं, बड़े खुश हैं अपनी बीवी से। फरमाने लगे मांग क्या मांगती है। तो बीवी ने बड़े सीरियस अंदाज में, हैं जी, संजीदा अंदाज में कहा कि मुझे तलाक चाहिए। खामद ने कहा क्या कह रही है, पागल हो गई है, क्या वजह है। उसने बड़ा पक्का, यानी उसे बता दिया, यकीन दिला दिया कि मुझे तलाक चाहिए, अब मैं तेरे साथ नहीं रहना चाहती। ये जो तू पानी के बदले मुझे कह रहे ना क्या मांगती है, मुझे तलाक चाहिए। आखिर वो साबी रसूल, उन्होंने कहा ठीक है, आखिर बगैर वजह के तू तलाक मांग रही है, चल हजूर की खिदमत में चलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे फैसला करवाते हैं। दोनों चल पड़े। रास्ते में एक पत्थर पड़ा हुआ था इतना सा,
صحابی رسول کو نظر نہ آیا اور اس سے ٹھوکر لگی، نیچے گرے، زخم و زخم ہو گئے، شاید گھٹنا بھی ٹوٹ گیا، شاید، اب یہاں مجھے ذہن میں نہیں آ رہا کہاں کیسے لکھا تھا، یا بہت زخم آ گئے۔ بیوی نے انہیں پکڑا اور اٹھایا، اور پھر جب وہ صحابی چلنے لگے نا، اس طرح بندہ لنگڑا لنگڑا کے چلتا ہے نا، چلنے لگے نا، تو بیوی نے کہا چل واپس گھر۔ تو صحابی رسول نے پوچھا بھئی حضور کی خدمت میں جا رہے تھے طلاق کا مسئلہ پیش کرنے، تو نہیں جائے گی؟ کہنے لگی اب مجھے طلاق نہیں چاہیے۔ آیا آیا، غور کرو، اب مجھے طلاق نہیں چاہیے۔ صحابی نے کہا یہ کیا؟ بس چپ کر کے دونوں واپس گھر کو گئے۔ تو صحابی رسول جو بڑے سوچ رہے تھے کہ مطلب بندے کے اندر ایک ہوتی ہے نا بات کہ یار یہ کیا، پہلے مانگ رہی تھی طلاق، اب کہتی ہے واپس آ جا۔ تو کہنے لگی کہ وجہ یہ ہے میرے سرتاج کہ جب سے میری آپ سے شادی ہوئی ہے نا، آپ کو ایک تکلیف بھی نہیں اللہ نے دی، جبکہ آپ نے حضور کا یہ ارشاد مجھے گھر آ کے کل سنایا تھا نا کہ جسے اللہ پسند کرتا ہے اسے تکلیفوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ تو میں نے دیکھا کہ تم کو آج تک کوئی تکلیف نہیں ہوئی، لہٰذا میں نے سمجھ لیا کہ اللہ تجھ سے راضی نہیں ہے۔ لیکن جب آپ کو یہاں پر ٹھوکر لگی، آپ کا گھٹنا ٹوٹا، آپ زخم و زخم ہو گئے، تو مجھے پتہ چل گیا کہ اللہ نے آپ کو تکلیف پہنچائی ہے، اللہ آپ سے راضی ہے، لہٰذا میں اب طلاق نہیں لوں گی۔ تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس سے رب راضی ہو نا، میں یہ کہہ رہا تھا نا کہ جو وظائف نہیں کرتے وہ بھی امیر ہیں۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو وظائف کرتے ہی نہیں، آپ تو کرتے ہو، تو آپ اپنی قسمت پر فخر کرو کہ اللہ دیتا ہے، دے گا، کبھی آپ کو اللہ کسی کے آگے نہیں پھینکے گا۔ تھوڑا سا آزمائش ہوتی ہے۔ تو بہرحال عمل آپ کو بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے کوئی پریشانی زندگی میں آپ کو نہ چھیڑے۔ ہاں، ایک کمنٹ ضرور کیا کریں، اپنا نام، شہر کا نام بھی لکھ دیا کریں۔ دوستو، ایک آیت ہے قرآن پاک کی، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور ایک دعا ہے، یعنی مطلب ایک تسبیح ہے، یہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ اس تسبیح کا وظیفہ نہیں ہے۔ ویسے میں بتا رہا ہوں، میں نے ایک بار بتایا تھا، عصر کے بعد بڑی دنیا نے کیا، کمال ہو گئے، مال، پیسہ، رزق، اسبابوں کے ڈھیر اللہ نے ان کو عطا کیے۔ تو یہ جو آیت ہے نا، یہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ اگر کوئی چاہے نہ امیر ہو جائے تو ہر جمعے کو عصر کی نماز پڑھ کے نہ اٹھے، ویسے بھی چھٹی ہے، یہ دوسرے ٹائم جو ہوتا ہے نا، دوسرا، پہلا ٹائم تو چلو چھٹی ختم کر دی تھی ایک حکومت نے، اتوار کو چھٹی پاکستان میں کر دی تھی، پہلے جمعے کو ہوا کرتی تھی۔ یہ جرنل، ہمارے ایک جرنل تھے، جب ان کی حکومت آئی نا تو اتوار سے انہوں نے جمعے پر کنورٹ کی، اور بعد میں ایک اور نیک بندہ آیا، ہیں جی، اس نے اتوار کو کر دی۔ بہرحال جمعے کو دوسرا ٹائم چھٹی ہی ہوتی ہے، زیادہ تر عرب ممالک میں تو ہوتی ہی چھٹی ہے، تو ہاف ڈے ہوتا ہے۔ تو اس دن عصر کی نماز کے بعد بیٹھے رہے اور کوشش کریں مغرب تک آرام آرام سے سر اپنا نیچے کیے ہوئے، اس طرح دیکھیں نا، یہ پڑھتے جائیں، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے نا بے حساب رزق دیتا ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے، مالا مال کر دیتا ہے جسے چاہتا ہے۔ تو اللہ سے مانگیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر کوئی تھوڑا سا لیٹ ہو تو پریشان نہ ہوا کریں، جس سے رب پیار کرتا ہے اسے تکالیف دیتا ہے، اور جو بندہ صبر کرتا ہے اللہ اسے دنیا میں بھی دیتا ہے، آخرت میں بھی دیتا ہے، دنیا اور آخرت اللہ اس کی ٹھیک کر دیتا ہے۔ عصر کی نماز کے بعد یہ آیت مغرب تک بیٹھ کے پڑھیں، اور اگر تھوڑا کم پڑھنا ہے تو کم پڑھ لیں، کم از کم 313 بار پڑھ لیں۔ کیا؟ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ پیسے رکھنے کی جگہ ڈھونڈا کرو گے، ہیں جی۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔